आवाज लगाई गई कि फला फला का बेटा निकल करके आए, फला फला की बेटी निकल करके आए, इन्नहु मय्याति रब्बहु मुजरिमा फइन्ना लहू जहन्नम। जब तुम मेरी बारगाह में लाए जाओ ना तो मुजरिम बन करके मत आना, मुजरिम बन करके मत आना। अल्लाहु अकबर। आज तो हम अपने गुनाहों को छुपाने के लिए तरह तरह के जतन करते हैं, तरह तरह के तरीकों से गुनाह करते हैं, लेकिन याद रखो सुबह क़यामत वो जो दुनिया में हमने गुनाह किए थे छुप करके, कभी लिहाफ में मुंह दे करके, कभी हमने मोबाइलों को चलाया, कभी एयरफोन लगा करके हमने मौसीकी को सुना, कभी इधर उधर जा करके हमने महफिलों में गुनाह करे, चौराहों पर गुनाह करे, कभी लोगों की संगत में रह करके गुनाह करे, कभी दोस्तों की महफिल में गुनाह किए, कभी हमने तन्हाइयों में गुनाह करे, कभी हमने लोगों के साथ में गुनाह किए, कभी हमने छुप करके गुनाह किया। लेकिन सुबह क़यामत जब अल्लाह रब्बुल इज्जत नामे अमाल खोलेगा तो हर एक इंसान वहां पर मौजूद होगा, हमारे घर वाले मौजूद होंगे, हमारे वालिदैन जिन्हें हमारे गुनाहों का नहीं पता था, जिनके सामने हम जिनकी पीछे हम छुप छुप करके गुनाह करते रहे, कभी उनके सामने भी करते रहे, कभी हम दोस्तों की महफिलों में गुनाह करते रहे, वालिदैन को नहीं पता था, घर वालों को नहीं पता था, खानदान वालों को नहीं पता था। अल्लाहु अकबर। जब किताब खोली जाएगी तो बंदा बड़ा शर्मिंदा होगा, उसके सारे गुनाह खोल दिए जाएंगे। तो अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले ही बयान फरमा दिया है कि बंदो मेरी बारगाह में आना तो सही, लेकिन मुजरिम बन करके ना आना। अगर तुम मुजरिम बन करके आओगे, इन्नहु मय्याति रब्बहु मुजरिमा, अगर तुम मुजरिम ठहराए गए फइन्ना लहू जहन्नम, तो हम तुम्हें जन्नत देंगे, हम तुम्हें जन्नत क्या, हम तुम्हें जन्नत की खुशबू भी नहीं देंगे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें धमकी देता है और हमसे फरमाता है, ए मेरे बंदों मैं तुम्हें जन्नत क्या, जन्नत की खुशबू भी नहीं अता फरमाऊंगा, बल्कि तुम्हें जहन्नम अता फरमाऊंगा। और जहन्नम ला यमूतु फीहा वला यहया, रूह कांपती है लोगों। आज तो जरा सी तकलीफ हो जाए, जरा सी परेशानी आ जाए, बंदा डॉक्टरों को बुलाता है, अपनों को अपनी तकलीफ बताता है, अपने गम सुनाता है, अपनी परेशानियां बताता है, ताकि उसका दिल हल्का हो जाए, बोझ हल्का हो जाए, और वो जीने के लाख हजार जतन करता है। उसके घर वाले डॉक्टरों को इकट्ठा करते हैं, तबीबों को दिखाते हैं, उसके मर्ज का इलाज कराते हैं, ताकि किसी सूरत इसको शिफा मिल जाए, किसी सूरत इसका इलाज हो जाए, किसी सूरत ये ठीक हो जाए और हमारे साथ रहे और ये अच्छे से जिंदगी बसर करे। लेकिन याद रखो अल्लाह ने धमकी दी है गुनाहगार बंदों के लिए, धमकी दी है बेनमाजियों के लिए, धमकी दी है गुनाहगार बंदों के लिए और गुनाह करने वालों के लिए, सियाहकारियों में अपनी जिंदगी गुजारने वालों को बड़ा खतरनाक जिंदगी का मुज्जा दिया है और फरमाया है ला यमूतु फीहा वला यहया, कि जहन्नम को दुनिया की जगह मत समझना, जहन्नम को दुनिया जैसा कैदखाना मत समझना, जहन्नम को दुनिया की परेशानियों जैसा मत समझना। वहां पर तुम्हारी पुरसाने हाल बहुत थे, वहां पर तुम्हें जीने की आस बहुत थी, वहां पर तुम जी सकते थे और वहां पर तुम परेशानियां उठाने के बाद में तुम्हें आस देने के लिए लोग बहुत थे। लेकिन जहन्नम बहुत अलग जगह है, वो ऐसी जगह है ला यमूतु फीहा वला यहया, जहन्नम में ना मरा जा सकता है और ना जिया जा सकता है। इतनी बदतरीन जगह है जहन्नम, ना वहां पर जिया जा सकता है और ना मरा जा सकता है। जिया क्या नहीं जा सकता? जब बंदे को भूख लगेगी, जब बंदे को प्यास लगेगी तो बंदा खाना मांगेगा, उसे याद आएगा मैं दुनिया में खाना मांगता था, दुनिया में खाने का इंतजाम करता था, फरिश्तों से कहेगा कि फरिश्तों मुझे खाना चाहिए, भूख बड़ी शदीद लगी हुई है। फरिश्ते उसे कांटोदार फल ला करके देंगे, वो खाएगा जैसे ही तो उसके हुलूक में अटक जाएगा, क्योंकि भूख जो शदीद लगी होगी उसको,
بڑی شدت کی بھوک لگی ہوگی تو کھائے گا تو ضرور کھائے گا. جیسے ہی کھائے گا اس کے حلق میں وہ کانٹوں دار پھل اٹک جائے گا. آج تو بڑے بڑے لذیذ کھانے کھا کر کے ہمارے دانت ٹوٹ گئے، لیکن یہ گوشت کی زبان شکر کرنا شروع نہیں کر رہی ابھی بھی. آج تو ہم اللہ کا نام لینا شروع نہیں کر رہے نا اس زبان سے. طرح طرح کی نعمتیں کھا کر کے، طرح طرح کی غذائیں کھا کر کے، لذیذ کھانے کھا کر کے، پھر بھی ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. کئی لباس پہن کر کے، اپنی مرضی کی زندگی گزار کر کے، اور بہت لذیذ کھانے کھا کر کے، پھر بھی ہمیں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ٹائم نہیں نا. ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کی ہمیں توفیق نہیں مل رہی نا. تو پتہ چل جائے گا اس جہنم کے اندر وہاں بھی بھوک لگے گی اور یہاں بھی بھوک لگتی تھی. تو اب بڑے لذیذ، تھوڑی سی نمک زیادہ ہو جائے نا تو پھر گھر والوں کی شامت آ جاتی ہے. گھر والوں کا جینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ذرا سی مرچ تیز ہو جائے یا نمک تیز ہو جائے، لیکن جہنم میں بھی کھانا دیا جائے گا. وہ کانٹوں دار پھل ہوگا. وہاں کس سے لڑو گے؟ وہاں کس سے شکایتیں کرو گے؟ وہاں کس سے جھگڑا کرو گے؟ کس کے اوپر غصہ دکھاؤ گے؟ وہ تو نامہ اعمال کی بنیاد پر تم کو کھانا دیا جائے گا. ہاں وہ کانٹوں دار پھل ہوں گے جو حلق میں اٹک جائیں گے. پھر بندہ سوچے گا کہ دنیا میں جب میرے حلق میں کھانا اٹک جاتا تھا تو میں پانی مانگا کرتا تھا، پانی پیا کرتا تھا، تب وہ کھانا نیچے جایا کرتا تھا. فرشتوں سے بندہ پانی مانگے گا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی پانی مانگے گا تو فرشتے اسے وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءهم، اسے مائع حمیم لا کر کے دیا جائے گا. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں لوگوں مائع حمیم عام پانی نہیں ہے. آج تو ہم ٹھنڈا پانی پی کر کے پیاس بجھاتے ہیں، کبھی گرم پانی پی کر کے پیاس بجھاتے ہیں، کبھی پیپسی پی کر کے ہم اپنے من کو خوش کرتے ہیں، کبھی لذیذ مشروب پیتے ہیں اور اپنی زندگی کو خوش و خرم گزارتے ہیں. وہاں پر بسلیری والا پانی نہیں ملنے والا، وہاں پر پیپسیاں اور ٹھنڈے گرم پانی نہیں ملنے والے. وہاں پر حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں لوگوں سن لو، مائع حمیم ایسے پانی کا نام ہے جب جہنمی کو لا کر کے دیا جائے گا اور اپنے ہاتھوں میں وہ کوزا، وہ برتن لے گا تو اس کی گرمی کی عالم کا تو معاملہ الگ ہی ہے. اس کی بھاپ کی گرمی کا عالم یہ ہے کہ جب جہنمی پینے کے لیے اپنے ہونٹوں کو لگائے گا تو اس کی بھاپ کی گرمی کی شدت کی وجہ سے اس کا اوپر والا ہونٹ پیچھے کی گردن سے جا کر کے لگ جائے گا اور نیچے والا ہونٹ ہماری پیٹ کی ٹنڈی سے جا کر کے لگ جائے گا. اللہ اکبر. لیکن اتنی تکلیف کے باوجود پھر بھی وہ جہنمی پانی پیے گا ضرور. ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں پیے گا. اللہ اکبر. گرمی کا عالم، بھاپ کی گرمی کا عالم تو یہ ہے. اب جہنمی آدمی پانی پیے گا، جیسے ہی پیے گا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگوں جیسے ہی پانی وہ اس کے پیٹ کے اندر کو جائے گا اس کی آنتیں کٹ کٹ کر کے اس کی گرمی کی شدت کی وجہ سے باہر کو منہ کے ذریعے نکلنا شروع ہو جائیں گی. لوگوں جہنم کی زندگی بڑی اذیت ناک ہے، بڑی پریشان کن ہے. وہاں پر نہ جیا جا سکتا ہے اور نہ مرا جا سکتا ہے.